अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोशनदीन दियामरी। नाजरीन, गिलगित बल्तिस्तान के इलाके घांचे में कल एक इंसिडेंट पेश आया था जिसमें एक गाड़ी ने 6 बच्चों को कुचल दिया था, जिसके नतीजे में 4 बच्चे मौके पर शहीद हो गए थे। 2 बच्चे थे वो सवेर उनकी जो है ना वो ज़ख्मी थे, जिनको हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट जारी है। नाजरीन, दूसरी तरफ कराची में कल एक जो है वो नीम मुर्दा हालत में पाए जाने वाले हाथी की डेथ हो गई थी, और उसके बाद की जो सूरत हाल है, हम ज़रा इन दोनों में कंपैरिजन करना है। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान के जब इस इंसिडेंट को जब सोशल मीडिया पर उठाया गया तो इसके हवाले से किसी पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, नेशनल मीडिया, किसी भी टीवी चैनल पे उस हवाले से कोई कवरेज नहीं दी गई। नाज़रीन, जबकि दूसरी तरफ कराची में एक मुर्दा हालत में, नीम मुर्दा हालत में पाई जाने वाली उस हाथी के हवाले से इस कदर ब्रेकिंग न्यूज़ और हेडलाइनें लगी कि मुझे तो ये कुछ महसूस होना लगा कि कोई कराची में कोई तबाही मची हुई है, कोई दुनिया की आखिरी हाथी थे जिसके ऊपर इन्होंने इतनी कवरेज दी। नाज़रीन, पाकिस्तानी मीडिया का ये दोगला नज़रिया, ये दो कौमी नज़रिए की, दो कौमी के असरात वाली जो मीडिया, या ये जो ड्यूल फेसेस वाली जो हमारी मीडिया, आखिर क्या वजह है कि वो छोटे इलाकों को कवरेज नहीं देते बनिस्बत ऐसे बड़े शहरों में जहाँ पर कोई कुत्ता मरता है, किसी की बिल्ली मरती है, तो उसको ये लोग हेडलाइंस और ब्रेकिंग लगाते हैं। नाज़रीन, इसकी जो है ना दो बड़ी वजूहात हैं। एक तो आप किसी बड़े शहर के हवाले से कोई ख़बर देते तो वहाँ से उनकी इंटरेस्ट का मसला होता है, उनके जो पैसों का मसला होता है। और दूसरी, जब ये गिलगित बल्तिस्तान जैसे इलाकों की जब ये ख़बरें पब्लिश करते हैं तो वहाँ पर थोड़ी सी इनको मसाइल का सामना था। नाज़रीन, जब कल का जो इंसिडेंट था, इसमें जिस गाड़ी ने ये एक्सीडेंट, जिस गाड़ी की वजह से हुआ, तो उस गाड़ी को चलाने वाले जो ड्राइवर थे या जो उस गाड़ी में अंदर बैठा हुआ जो बंदा था, वो कोई आर्मी का सूबेदार मेजर या कोई उसका हवलदार मेजर टाइप का कोई बंदा था जो उस गाड़ी को चला रहा था। अब जब मीडिया को इस हवाले से जब इतलात मिली कि ये जो ख़बर है, जो इंसिडेंट हुआ है, उसके अंदर फोर्सेस का कोई बंदा इन्वॉल्व है, तो उन्होंने उस ख़बर को ये मीडिया हाउसेस को लगाने की इनकी औकात ही नहीं, वो ख़बर उन्होंने उसी टाइम ही हाइड कर दिया। उसके बदले में कराची में एक जो है नॉर्मल सा इंसिडेंट पेश आया, कोई हाथी थी, मर गई तो मर गई, दैट्स इट, इससे कोई बड़ा मसला नहीं था, बीमार हाथी। उस ख़बर को 2 दिनों से आज तक, कल का दिन और आज भी दिन, इवन आपके हेडलाइंस में वो चलती रही कि पता नहीं मर गया, पूरा मुल्क ख़त्म होने वाला है, मुल्क की आखिरी हाथी थी, दुनिया में ये आखिरी हाथी, तो उसको कवरेज दे दी गई। नाज़रीन, हम ये समझते हैं कि हमारे यहाँ लोगों के जहनों में एक बात होती है कि हम सोचते हैं कि शायद मीडिया हाउसेस के अंदर बैठे हुए ये जो बड़े बड़े एंकर्स होते हैं, ये जो मीडिया हाउसेस के मालिकान होते हैं, ये शायद बहुत जुल्म के ख़िलाफ़ और बड़े आदलाना और एक इंसाफ के लिए जद्दोजहद करने वाले इदारे हैं। या लोगों के जहनों में ये बात होती है कि जो मीडिया हाउसेस में बैठे हुए लोग हैं, ये अवामी मसाइल के ऊपर अवामी सोच और अवामी मफादात के लिए ये हक़ और सच की आवाज़ बुलंद करते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। नाज़रीन, मीडिया हाउसेस जो होते हैं ये बिज़नेस हब्स होते हैं, इनका काम कारोबार होता है। गुज़श्ता कुछ अरसा पहले सुप्रीम कोर्ट के अंदर जियो न्यूज़ के मालिक मीर शकीलुर रहमान ने एक इंटरव्यू के दौरान उसने कहा था कि मैंने चैनल को खैराती फलाही इदारा नहीं है, ये कोई हक़ और सच के लिए बनाने के लिए इदारा नहीं बनाया, इस इदारे का मकसद है बिज़नेस जनरेट करना, और मैं बिज़नेस कर रहा हूँ। नाज़रीन, जितने भी मीडिया हाउसेस हैं, जितने भी चैनल्स हैं, उनका काम होता है बिज़नेस जनरेट करना। जब भी वो कोई ऐसे सीरियस किस्म के इश्यूज़ होते हैं जिसके हवाले से बात करना उनके लिए ख़तरा होता है, तो इसलिए ऐसे जो ख़ासकर जो ख़बरें होती, जिस तरह के कल का जो इंसिडेंट था गिलगित बल्तिस्तान वाला इंसिडेंट, उसलिए उसको कवर नहीं किया गया क्योंकि इस खबर के बाद उनके इश्तिहारात रुकते, इनके इश्तिहारात में कमी आती, और इनका जो चैनल होता है, जो उसके चैनल के नंबर जो है वो केबल्स में वो जो ताकतवर फोर्सेस जो हैं उसको पीछे धकेल दिया जाता और उनकी रैंकिंग नीचे दिखाई जाती। अब जो बिज़नेस मालिकान हैं, जो बिज़नेस करने वाले लोग हैं, उन लोगों को इस हवाले से कोई इंटरेस्ट नहीं है कि कोई मरता है तो मरे, कोई इंसान मरता है तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गरीब लोग हैं, गाँव के लोग हैं, उनको कौन पूछने वाला। नाज़रीन, अगर ये डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया का दौर ना होता तो शायद कल वाली ख़बर हम तक भी ना पहुंचती। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर इस किस्म के बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां की ख़बरें और उनके मसाइल हमारी मीडिया कभी भी मेन स्ट्रीम स्क्रीन पर आपको नहीं दिखाई देती। गुज़श्ता दिनों बलूचिस्तान के जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है उसने उन्होंने एक अपनी न्यूज़ शेयर की थी। उन्होंने एक अपनी ट्वीट में वो बता रहे थे कि बलूचिस्तान को पाकिस्तानी जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो 32 सेकंड से 36 सेकंड पर डे एवरेज इनको ये कवरेज टाइम मिलता है।
اب جب ایک بلوچستان پاکستان کا ایک بہت بڑا صوبہ ہے جہاں پہ اگر وہ 34 سیکنڈ دیتے تو آپ سوچئے گا گلگت بلتستان جیسے چھوٹے علاقوں میں کتنا سیکنڈز یہ دیتے ہوں گے، کتنی منٹ کی کوریج دیتی ہوتی۔ ناظرین دوسری طرف ایک تو ہم نیشنل میڈیا سے ہمیشہ ہمارا گلا شکوہ ہمارا رہتا ہے کہ یہ لوگ کوریج نہیں دیتے، دوسری طرف ہمارے جو گلگت بلتستان کے اندر جو لوکل میڈیا جو جن لوگوں نے اپنی آرگنائزیشنز بنائی ہوئی ہے، جنہوں نے جہاں سے وہ لوگ اپنے ارننگ لیتے ہیں، جو عوام کے امنگوں کی ترجمانی وہ لوگ بھی کرتے نہیں دکھائی دیتے۔ کل کے اس انسیڈنٹ کے بعد میں نام تو نہیں لوں گا، میں نے بہت سارے جو ایسے بڑے جو بلتستان ڈویژن کے خاص کر کے جو وہاں کے بڑے جو چینلز ہیں یا جو گروپس ہیں ان کے میں نے جب اکاؤنٹس وزٹ کیے تو میں نے کہیں نہیں دیکھا کہ انہوں نے اس انسیڈنٹ کے حوالے سے کوئی خبر لگائی ہو، نہ تو انہوں نے اس خبر کے حوالے سے کوئی ایسی کوریج دی جو اس کے جینوین ہونا چاہیے۔ ایک سرکاری ٹائپ کی پریس ریلیز انہوں نے ضرور لگائی جس سے انہوں نے اپنے مفادات کو ٹھیس پہنچتا تھا، اس لیے ایسے جو لوکل لیول کے جو گروپس ہیں انہوں نے بھی اس خبر کو کوریج نہیں دی۔ ناظرین یہ بات بہرحال ایک تلخ حقیقت ہے کہ ہمارے جتنے بھی چھوٹے سے لے کر بڑے لیول تک بھی جتنی بھی میڈیا ہاؤسز ہیں، چاہے وہ نیشنل ہو چاہے وہ لوکل، ان کا انٹرسٹ جو ہوتا ہے وہ بزنس کے اوپر اور پیسے کے اوپر ہوتا ہے۔ اب جو کام بزنس اور پیسوں کے لیے جس ادارے کو کھڑا کیا جاتا ہے اس ادارے کے اندر پھر ایسی جو ڈسکرمنیشن اور ایسی تقسیم ہوتی ہے۔ بہرحال سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کی اس ایرا کے اندر آج کے دور میں اب آپ کے پاس ایک پلیٹ فارم موجود ہے، آپ سوشل میڈیا کو اس کا ایک مثبت استعمال کے ذریعے آپ اپنے علاقے کے مسائل اور علاقے کے ایشوز کو آپ ہائی لائٹ کر سکتے ہیں اور ان مسائل کے حوالے سے آپ لوگوں تک اپنا آواز پہنچا سکتے ہیں۔ آج کے اس دور میں سکرین سے زیادہ جو ہے وہ عوام سوشل میڈیا کے جو ڈیجیٹل میڈیا کے پلیٹ فارم سے ایک دوسرے سے زیادہ لنک ہوتا ہے اور وہاں پر زیادہ اس حوالے سے بات کی جاتی ہے۔ تو ہم کوشش کر لیں جب بھی ہمارے پاس کوئی اس قسم کا انسیڈنٹ ہو، ہمارے علاقے کے کوئی بھی مسائل ہو، تو ہم نے ان مسائل کے حوالے سے ہم نے ضرور آواز اٹھانا ہے تاکہ ان مسائل سے آپ پوری دنیا اور جو پوری نیشنل سطح پر اس مسائل کو اجاگر کر لیں۔ ایک بات کا خیال رکھنا ضروری ہے، جب بھی آپ کسی ایشوز کے اوپر کسی بھی مسئلے کے اوپر آپ نے اگر خبر لگانی تو اس سے پہلے یہ تحقیق ضرور کر لیں کہ کیا یہ خبر درست ہے یا نہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ خبر تحقیق کے بعد آپ 100% اس حوالے سے آپ کنفرم ہو تو ایسی خبر کو ضرور لگایا جائے، ایسی خبروں کے حوالے سے چرچا ضرور کر لیں، ایسی ایشوز کے اوپر ہائی لائٹ ضرور کیجیے گا۔ اور آپ کے علاقے میں مختلف قسم کے مسائل، آپ کے اسپتال سے، اسکول سے، تعلیم سے جس قسم کی مسائل ہوتے ہیں ان مسائل کے حوالے سے آپ نے ضرور اپنی آراء اور اپنی جو ہے نا سوشل میڈیا پہ اپنی پوائنٹ آف ویو اور ان ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا ہے۔ ہمیں علاقائی تعصب، قومی مسائل کے علاقائی تعصب، ذاتی منافرت، پرسنل کلیشز سے ہٹ کر ہمیں قومی اور جو ہمارے علاقائی مسائل ان کو ہائی لائٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ ہمیں آپس میں تقسیم کے جو ایک ہمارے ہاں ایک بیماری ہے، تقسیم کا ایک ہمارے ہاں ایک مسئلہ پایا جاتا ہے، ایک جراثیم ہمارے ذہنوں میں، اس سے نکل کر فرقہ واریت کے مسائل سے نکل کر ہمیں قومی سطح پر، علاقائی سطح پر گلگت بلتستان کے ہمیں مسائل کو ایسے ہائی لائٹ کرنا ہے تاکہ ان مسائل سے پوری دنیا کے لوگوں کو پتہ لگے کہ وہاں پر جینوین مسائل کیا ہیں اور قومی سطح پر بھی ان مسائل کے حوالے سے بھی آگاہی لوگوں کو ملے۔ ہم پازیٹیو چیزوں کو جب تک ہم لوگوں کے سامنے نہیں لے کر آئیں گے تو ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ ناظرین نیکسٹ ولاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔